अस्सलाम वालेकुम, थैंक यू फॉर वाचिंग मुबश्शिर लुकमान यूट्यूब चैनल। अब बड़ा सवाल होता है मुझसे, हर जगह लोग एक ही सवाल करते हैं जहाँ मिलते हैं महफिलों में कि अपोजिशन जो है वो नवंबर में क्या करने जा रही है। हुकूमत और अपोजिशन दोनों जो हैं वो वो अपने अपने मसाइल का हल ना होने की वजह से एक दूसरे के ख़िलाफ़ बयानबाजी का उन्होंने एक महाज खोला हुआ है और जुगतों पे जुगत एक दूसरे पे लगा रहे हैं, बयानात दाग रहे हैं। कभी कहा जा रहा है कि नवंबर अहम है, और जब नवाज शरीफ की हुकूमत थी तो उस वक्त भी इसी किस्म की बातें होती थी कि ये महीना अहम है और वो महीना अहम है। ये बात दुरुस्त है कि मुल्की हालात शायद बिल्कुल सीधे रास्ते पे नहीं है। उस वक्त सियासी महाज पर फजल रहमान का धरना और जलसा छाया हुआ है, और इतना छाया हुआ है कि कश्मीर की आवाज़ और 27 अक्टूबर को जो ब्लैक डे होना है कश्मीर के लिए, वो मौलाना फजल रहमान ने हाईजैक कर दिया। किसके कहने पे किया, इसका तो जवाब वो खुद दे सकते हैं। लेकिन अगर हुकूमत डिलीवर कर रही होती तो दूसरे लोग इन बातों पे कतन तवज्जो ना देते। नून लीग और पीपल्स पार्टी में राब्ता मौजूद है और वो धरने में शामिल हों या ना हों, लेकिन ऐसा देखने की कोशिश करेंगे कि धरने में कब शामिल हों या किस तरह से उनके ऑप्टिक्स जो है वो ये इजाज़त दें कि वो नज़र आए उसके साथ। अक्टूबर के बाद अपोजिशन अपनी नई हिकमत अमली भी बना सकती है, इसलिए नवंबर के बारे में बारहा ये बात कही जा रही है कि वो इंतहाई अहम महीना है। अब नवंबर में 2-3 बातें बड़ी अहम मुतवक्की हैं जिसकी जो है लोग आपस में बातें कर रहे हैं। एक तो ये है कि शहबाज शरीफ अरेस्ट होने वाले हैं कुछ अरसे तक, और मरियम नवाज़ शायद नवंबर के महीने में उनको रिहाई मिल जाए। ये तो 2 बड़े स्टार्टिंग पॉइंट्स होंगे। दूसरी तरफ आसिफ जरदारी कोई बयान नहीं दे रहे, तो बड़ा ज़ोर पकड़ रही है ये अपना एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी के अंडर हैंड एक डील हो रही है, और आसिफ जरदारी शायद अब पैसे देने को तैयार हैं जिसकी वजह से उनकी रिहाई मुमकिन हो। लेकिन तहरीक इंसाफ की हुकूमत से लोगों को बड़ी उम्मीदें थी एक्चुअली, और अभी तक ऐसा कुछ नहीं हुआ पूरे 1 साल में जिसे ये कहा जाए कि हुकूमत महफूज पोजीशन में है। मैं यहाँ पे एक बात बड़ी क्लियर कर दूँ, इकनॉमिक फ्रंट पे शायद हुकूमत की बड़ी अचीवमेंट हो, FATF के ऊपर हुकूमत की बड़ी अचीवमेंट हो, यूनाइटेड नेशंस के अंदर नैरेटिव बिल्डिंग में हुकूमत की बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी, इन्फ्लेशन कंट्रोल करने में हुकूमत ज़रूर कामयाब हो रही होगी, इंपोर्ट्स को डाउन करने में हुकूमत जो है मुस्तहकम पोजीशन में है। लेकिन जो गवर्नेंस के इश्यूज़ हैं जो सूबों के अंदर आते हैं, जैसे पंजाब ख़ास तौर पे इस वक्त हमारा महबूब नज़र बना हुआ है, जो हर चीज़ हमें पंजाब की नज़र आ रही है, वहाँ पे गवर्नेंस जो है बेइंतहा कमज़ोर भी है, और दूसरा करप्शन के अब बहुत बड़े इल्ज़ामात और शिद्दत के साथ इल्ज़ामात जो हैं वो हुकूमत वालों के ऊपर लग रहे हैं। पोजीशन ये है कि नून लीग और पीपल्स पार्टी फजल रहमान के साथ जाना चाहती हैं, लेकिन वो निज़ाम को भी गैर मुस्तहकम नहीं करना चाहती। इस वक्त ऐसा दिखाई दे रहा है कि पाकिस्तान के मसाइल हल करने का लाए अमल ना हुकूमत के पास है और ना अपोजिशन के पास है। दोनों अपने अपने अंदाज में गलतियाँ कर रहे हैं। अपोजिशन को सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है, उन्होंने कभी ये सोचा नहीं था कि इस तरह अकाउंटेबिलिटी होगी और पकड़ दकड़ होगी, और जब उनकी मेन स्ट्रीम लीडरशिप अंदर है तो सेकंड स्ट्रीम लीडरशिप तो हमेशा हुक्मनामों पे चलती रही है। पाकिस्तान की जो सियासत है उसका ये अलमिया है, और हुकूमत की जानिब से ये प्रॉब्लम है कि वो अकाउंटेबिलिटी से गवर्नेंस के अंदर गियर अपना शिफ्ट अभी तक नहीं कर सके। वो अकाउंटेबिलिटी का मंत्रा लेते हैं, पिछली हुकूमतों का रोना ज़रूर होते हैं, लेकिन अपनी हुकूमत की कारकर्दगी पे ना ध्यान दे रहे हैं ना देना चाह रहे हैं। मौलाना फजल रहमान को एहतजाज का हक है, लेकिन इससे किसी की ज़िंदगी मुतासर नहीं होनी चाहिए। ये कहना कि डॉक्टर ताहिर कादरी और इमरान खान ने भी तो धरना दिया था, तो इसका ये मतलब नहीं है कि पहले अगर ये कहते थे कि उन्होंने गलत किया तो अब ये भी एक गलत काम कर लें। इनका धरना देना इनका हक है, लेकिन कारोबार ज़िंदगी मफलूज नहीं होना चाहिए। आप भी गलत करें तो ये कोई अकल की बात नहीं है। तहरीक इंसाफ की हुकूमत भी अलग किस्म की हुकूमत है और अपोजिशन भी अलग किस्म की है। हुकूमत को चाहिए कि मुल्की मफाद में मौलाना फजल रहमान को एंगेज किया जाए, पॉलिटिकली उनको एंगेज किया जाए, उनसे बातचीत की जाए। बहरहाल वो एक पॉलिटिशियन है, वो एक क्या कहेंगे ज़ीरक सियासतदान है, और वो पेच और दाव पेच उनको बड़ी अच्छी तरह समझ है मौलाना फजल रहमान को, तो उनसे इनको एंगेज करना चाहिए। हुकूमत ने वो कहीं इनिशिएटिव नहीं लिया है तो फिर बैक डोर पे लिया है जिसका हमें ख़बर नहीं है। अजीब सा एक मंजर है कि अपोजिशन की 2 बड़ी जमातें जो हैं वो मौलाना फजल रहमान को रोक रही हैं, धरने को अक्टूबर से आगे ले जाएं
اور یہ کہہ رہی ہیں، جبکہ حکومت بھی مدارس کی علماء سے کہہ رہی ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے دھرنے میں شامل مت ہوں۔ اور یہ بات درست ہے کہ اپوزیشن کو ایک کے بعد ایک دھچکا لگا ہے، اور ایک سال بعد حکومت اگر گرتی ہے تو اس سے معیشت درست نہیں ہوگی۔ حکومت کو اداروں کی حمایت ضرور حاصل ہے، اس لیے اس وقت احتجاج کرنا اپوزیشن کے فائدے میں نظر نہیں آتا۔ چند دن پہلے تک تو حکومت کا خیال تھا کہ مولانا فضل الرحمان کسی نہ کسی بہانے اپنا آزادی مارچ ملتوی کر دیں گے، حالانکہ ذرائع کی اطلاعات یہی تھیں کہ وہ اپنے پروگرام پر ڈٹے ہوئے ہیں، کیونکہ مولانا فضل الرحمان کچھ چیزوں کو بہت پرسنل لے گئے ہیں، اور یہ اب ان کی پرسنل سروائیول کی ایک جنگ ہے، اور وہ کسی حلیف یا حریف کی بات اس سلسلے میں ماننے کے لیے آمادہ ہی نہیں ہے۔ ہاں، بس ایک ان کا جو سٹیٹمنٹ ہے وہ بڑا ذو معنی ہے کہ انہوں نے کہا اگر آرمی چیف مجھے ملاقات کے لیے بلائیں گے تو میں ضرور جاؤں گا۔ اس کا مطلب ہے کہ مولانا نے ایک دروازہ اپنے لیے رکھا ہے کہ جہاں سے اگر ان کو ایگزٹ کرنا پڑتا ہے تو وہاں سے وہ کر لیں۔ لیکن اب حکومت کے سنجیدہ حلقوں کو یہ پریشانی لاحق ہے کہ دھرنے کے اثرات آخر ہوں گے کیا، اور اب حکومت ہاتھ پاؤں مار رہی ہے، جبکہ پہلے ہر چیز کا مذاق اڑا رہے تھے۔ اب جب سر پہ پڑی ہے تو حکومت سر دھڑ کی بازی لگاتی دکھائی دے رہی ہے۔ اب حکومتی وزیر مولانا کو لیگل نوٹسز بھجوا رہے ہیں، کسی عدالت میں مارچ کو روکنے کی صدا کی جا رہی ہے۔ حکومت کا یہ بھی الزام ہے کہ مولانا فضل الرحمان مدرسہ ریفارم نہیں چاہتے، فضل الرحمان مذہب کو سیاست میں استعمال کر رہے ہیں، اور مولانا فضل الرحمان نے مذہب کے نام پہ چندہ بھی اکٹھا کیا، جبکہ یہ پی ٹی آئی کا کہنا ہے کہ ہم نے دھرنے میں مذہب کو استعمال نہیں کیا، نہ مذہب کے نام پہ ہم نے چندہ اکٹھا کیا۔ مولانا فضل الرحمان الزامات لگا کر لوگوں کو اشتعال ضرور دلانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ وہ پہلے دن سے ہی کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ بلیک میلنگ کی سیاست کر رہے ہیں، اور مولانا جو ہے وہ الیکشن میں شکست کا بدلہ لینا چاہتے ہیں۔ بڑی بدترین بری شکست ان کو ہوئی 1973 کے آئین کے تناظر میں اگر دیکھیں تو یہ پہلی دفعہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان حکومت کا کسی نہ کسی طرح سے حصہ نہیں ہے۔ انہوں نے بطور چیئرمین کشمیر کمیٹی کے کروڑوں روپے کا بجٹ استعمال کیا۔ مولانا فضل الرحمان مدارس کے بچوں کو ڈوبتی سیاست بچانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں۔ مولانا جس ایجنڈے پر ہیں اس سے صرف ملک دشمنوں کو فائدہ ہو رہا ہے، یہ میں نہیں کہہ رہا، یہ پاکستان تحریک انصاف کے قائدین کہہ رہے ہیں۔ اور دوسری جانب یہ خبریں بھی گردش میں ہیں کہ اپوزیشن جماعتوں کے درمیان چارٹر آف ڈیمانڈ پر مکمل اتفاق رائے ہو گیا ہے۔ چارٹر آف ڈیمانڈ کے 3 اہم نکات ہیں، جس میں حکومت کے استعفے، صاف شفاف منصفانہ عبوری انتظامات کے انعقاد، اور الیکشن کمیشن کے علاوہ کسی اور ادارے کی انتخابی عمل میں مداخلت نہ ہونا۔ رہبر کمیٹی نے تمام جماعتوں کے متفقہ چارٹر آف ڈیمانڈ کے لیے تجاویز تحریری طور پہ متحدہ حزب اختلاف کے قائدین جناب شہباز شریف، بلاول بھٹو زرداری، مولانا فضل الرحمان، اسفندیار ولی، محمود خان اچکزئی، آفتاب شیرپاؤ، علامہ اویس نورانی، سینیٹر پروفیسر ساجد میر، ان سب کو آگاہ کر دیا تھا۔ کسی بھی مذاکراتی ٹیم سے چارٹر آف ڈیمانڈ سے ہٹ کر نہیں بات کی جائے گی۔ اس ملک کے لوگوں کے پاس پیسہ تو ہے، ریاست کے پاس پیسہ نہیں ہے۔ دھرنے کا یہ نقصان اس وقت یہ ہونا ہے کہ دنیا بھر کے سفارت خانے اپنے اپنے ملکوں کو لکھ کر بھیج رہے ہیں کہ پاکستان کا دارالحکومت شاید محفوظ نہ ہو اکتوبر کے مہینے میں، اور جب ایسا ہوتا ہے تو جو سرمایہ کاری ہونی ہوتی ہے وہ بھی رک جاتی ہے۔ اسٹاک ایکسچینج پہلے ہی ڈوب رہی ہے تو اب مزید وہ جو ہے غوطے کھائے گی۔ کاروبار زندگی متاثر ہو جاتا ہے، جس کا پاکستان اس کمزور معیشت کے ساتھ کسی صورتحال متحمل نہیں ہو سکتا۔ ڈی چوک میں ہونے والی یہ سرگرمی دارالحکومت سمیت پورے ملک کو متاثر کرے گی، اور اگر حکومت چاہے تو تمام سیاسی جماعتوں کو انگیج کر سکتی ہے، پولیٹیکلی انگیج کر سکتی ہے، مگر اس کے لیے سیاسی بصیرت اور یعنی گیو اینڈ ٹیک کی ضرورت ہوتی ہے۔ مولانا کا دعویٰ ہے کہ حکومت خود ہی مستعفی ہو جائے گی، لیکن اگر اس دعوے میں مبالغہ ہے تو بھی اتنا ضرور ہے کہ اگر ایسا نہ بھی ہوا تو حکومت کو ایک سیریس ڈینٹ ضرور پڑے گا، اور دوسرا ڈینٹ تو 10 اکتوبر کے بعد پتہ چلے گا کہ جناب اکتوبر کے بعد الیکشن کمیشن جو ہے وہ جو ان کے کیس ہے پاکستان تحریک انصاف کے اوپر فورن فنڈنگ کا، اس کو کس سمت لے کے چلتا ہے، اور ڈیلی بیس پہ ہونے والی یہ جو اب انویسٹیگیشن ہے اس عدالت کی، یعنی الیکشن کمیشن کی عدالت کی، کافی لوگ اس کو بڑی سیریسلی دیکھ رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے پاس یہ تو آپشن موجود ہوگا کہ وہ کسی اعلیٰ عدالت میں جا کے اس کے اوپر سٹے لے سکتے ہیں، سب کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ایسا کرنے سے ان کی جو گڈ ول ہے، سیاسی گڈ ول، اس کو بہت بڑا دھچکا بھی لگ سکتا ہے۔ نومبر میں اور کیا کیا ہونا ہے
to watch that, to understand that. Stay tuned to Mubashir Luqman YouTube channel. Please subscribe ज़रूर करिएगा, like ज़रूर करिएगा और share करना मत भूलिएगा. Until the next time, Allah Hafiz.